इंदौर प्रवास पर आए बोहरा समाज के 54वें धर्मगुरु ताहिर फफुद्दीन साहिब से डीजियाना न्यूज के एडिटर इन चीफ ने खास चर्चा की। डीजियाना से विशेष बातचीत में धर्मगुरु ने कहा कि सभी समुदाय को एक साथ रहना चाहिए। साथ ही उन्होंने शिक्षा पर जोर देते हुए कहा कि मालवा निवाड़ में शिक्षा के लिए काम किया जाएगा। दुनिया में बोहरा समाज एक ऐसा समाज है पूरी तरीके से संगठित है। उसे कमांड करते हैं उनके सैयदना साहब। अभी हमारे साथ इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं 54वें सैयदना गुरु। हम उनसे बात करेंगे कि किस तरह से कौम को जोड़े रखे हैं और क्या क्या कौम के लिए किया जा रहा है, ख़ास तौर पर शिक्षा के क्षेत्र में क्या किया जा रहा है। स्वागत है आपका, बहुत बहुत इस्तकबाल है। आपकी कौम एक प्लेटफॉर्म पर नज़र आती है सैयदना साहब। आप 54वें गुरु हैं। क्या आप एक वेल एजुकेटेड फैमिली से को बिलोंग करते हैं, वहाँ से आते हैं, तो जो ये जिम्मेदारी अब आपको मिली है तो इसके बाद आपका क्या सोच है, आपकी क्या सोच है कि कौम को किस तरफ और ले जाया जाए? हमारे जो जद हैं ग्रैंडफादर सैयदना ताहिर सैफुद्दीन, जब ब्रिटिश लोग इंडिया से गए 47 में, तब यहाँ सर्वे की थी तो बोहरा कौम में लिटरेसी 100% थी और हिंदुस्तान में शायद 80% इलिटरेसी थी। तो ये फ़लसफ़ा जो फ़िलासफ़ी है वो उन्होंने जो हमारे सब जो दुआत बेशतर उन्होंने ये जारी रखी है। जो हमारे मज़हब में फ़रीज़त का जुमला है जो हमारे पैगंबर ने कहा है कि कंपलसरी है, वाजिब है कि हर मुस्लिम या मुस्लिमा मर्द बैरो सबके ऊपर लाजिम फ़रीज़त है कि वह इल्म हासिल करें। तो शिक्षा की जो बात आप कर रहे हैं वो हमारे मज़हब में, धर्म में इतना इंट्रेंच्ड है कि वो करना सबसे ज़रूरी है। ये बात तो बिल्कुल सही कही आपने। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये भी कहा है कि अगर इल्म हासिल करना है तो आप चीन भी जा सकते हैं। तो इल्म हासिल करने के लिए तो किस तरह के आप इदारे चला रहे हैं, ख़ास तौर पर एजुकेशन को लेकर, और इंदौर और मालवा निमाड़ में क्या आपकी प्लानिंग है? नहीं तो एजुकेशन के लिए स्कूल्स, मदरसा, वो सब जारी रखने के लिए जो हम कोशिश कर रहे हैं, और स्कॉलरशिप्स की भी जो ज़रूरत है वो सेकेंडरी एजुकेशन के लिए। और आज मालवा के अंदर भी बोहरा कौम के लोग बहुत तरक्की कर रहे हैं, उसके अंदर भोपाल में भी हैं, मध्य प्रदेश के अंदर। और हमारे यहाँ से वो स्कॉलरशिप के प्रोग्राम हमारे वालिद साहब ने शुरू किए, वो भी हम उसमें बहुत ध्यान देते हैं, क्योंकि वो हमेशा वो रुकावट आती है लोग के लिए फाइनेंशियली कैसे आगे बढ़ना, क्योंकि उसके कॉस्ट इतने ज़्यादा होते हैं। लेकिन वो उसके पे जो लाइट डालना कि ये ज़रूरी है करना, तो फैमिली में माइंडेड हो जाते हैं पहले से वो करने के लिए। इसीलिए हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा तरक्की हम देख रहे हैं और उम्मीद करते हैं और ज़्यादा हो। इंदौर में एक सेफ़ी स्कूल हुआ करता था, लेकिन उसके बाद बोहरा समाज ने ऐसा कोई एजुकेशन का बड़ा इदारा अब तक के नहीं खोला। क्या लगता है आपको कॉलेज खोलना चाहिए, यूनिवर्सिटीज़ खोलना चाहिए, जिससे कि एजुकेशन का स्तर बढ़े? जो भी आपने कहा मैं हाँ कह रहा हूँ, उसके अंदर करना चाहिए और कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। ज़्यादा यूनिवर्सिटी, स्कूल्स वगैरह सब लेवल्स ऑफ एजुकेशन ज़रूरी हैं, सिर्फ यूनिवर्सिटी या सेकेंडरी नहीं, सब लेवल में, और गर्ल्स और बॉयज़ सबके लिए ज़रूरी है। ये निहायत सच बात है कि बोहरा समाज, बोहरा कौम एक प्लेटफार्म पर है। क्या इस तरह से और भी कौमों को एक प्लेटफार्म पर आना चाहिए और अपनी कौम की इमदाद करना चाहिए? अभी इस साल ही हमने JNU यूनिवर्सिटी वहाँ दिल्ली के अंदर एक कॉन्फ्रेंस की थी, और हमारा जो स्कॉलरशिप प्रोग्राम जो हम चलाते हैं उसके तहत ये ऑर्गेनाइज़ किया था प्रोग्राम JNU के साथ, और उसमें बाहर गांव से भी बहुत सारे स्कॉलर आए थे। और उसके अंदर वो प्रोग्राम ये था कि नाम रखा था तकरीब का, कि सब मज़हब, दूसरे धर्म, सब उसको नज़दीक लाना, कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो सबको एक करती है, और हमेशा बातचीत ऐसी होती है जो अलग करने के लिए, पोलराइजेशन करने के लिए, पॉलिटिकली डिफरेंशिएट फ़ायदे के लिए। और धर्म गुरु की हैसियत से और दूसरे जो सब मज़हब के लोग आए थे, वो सब ने, दलाई लामा जी आए थे, सब ने एक ही बात की कि अपन जो सब साथ मिलकर ये बात करें। एजुकेशन की बात इसके साथ जोड़ाई हुई है, क्योंकि एजुकेशन से ही दूसरे मज़हब की भी बात जाननी मिलती है,
نہیں تو پھر اگر جو بتا دیا کہ برا ہے وہ اور مان لیا برا ہے تو بات سے نقصان ہوتا ہے. تو یہ جو ہم نے آرگنائز کیا تھا، اور میں نے اس ٹائم پہ اسپیچ میں بھی کہا تھا کہ ایسا ساتھ میں آنا پہلا ضروری ہے. جی وہ جھگڑے ہونے کے بعد سب آ کے بات کرتے ہیں، اس کے پہلے کریں کہ جھگڑا ہی نہیں ہو. جی وہ بہتر ہے. آپ اس وقت دیکھ رہے ہوں گے دیش میں اس طرح کی باتیں ضرور چل رہی ہیں. کبھی دلت کی بات کی جاتی ہے، کبھی ہندو مسلم کی بات کی جاتی ہے، کبھی الپ سنکھیکوں کی بات کی جاتی ہے. ایسے میں آپ جیسے دھرم گرو جب ایک پلیٹ فارم پر آتے ہیں تو کیا کیندر اور راجیہ سرکاروں کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ اس طرح سے کام کیا جائے؟ تو کیونکہ دیش ہمارا ایک گلدستے کی طرح ہے، یہاں پہ تمام طرح کی ذات برادریاں اور کئی سارے دھرم کے لوگ رہتے ہیں، تو گروؤں کا کیا ادیش رہتا ہے سرکاروں کے لیے؟ وہ بات کرنا اور کوشش کرنا ہمارا کام ہے، اور وہ ہم کرتے ہیں جتنا زیادہ ہو. اور جہاں وہ تفریقہ کی بات شروع ہوتی ہے، اسی لیے جو میں نے آپ کو پہلے یہ کہا وہ جو کانفرنس کیا تھا، اور یہاں بھی ابھی ہم کر رہے ہیں، اور ہر جگہ جاتے ہیں وہاں جو لیڈر پولیٹیکل لیڈرز ایز ویل ایز جو دھرم کے لیڈرز ہیں ان کو ساتھ میں یہ متفق لانا کہ جھگڑے سے تو سب کا ہی نقصان ہے. جی کیونکہ آپ نے جو شروع کیا گلاب کی جیسے، میں کہہ رہا ہوں کہ ہندوستان تو ایک نایاب مثال ہے دنیا کے اندر، جی کہ جہاں اتنے الگ الگ دھرم کے لوگ، کلچر کے لوگ ساتھ مل کے ایک کانسٹیٹیوشن کے اندر ساتھ رہ سکتے ہیں، اور پیسفلی زیادہ اکثر جی رہیں. دوسرے بلاد کے اندر اپن دیکھیں ہسٹری پڑھو تو کتنا نقصان ہوا ہے، اور 100 سال بھی نہیں ہوئے ان کو، لیکن یہاں اپن دیکھیں ہسٹری تو اتنے ساتھ مل کے رہیں اور زیادہ بہتر ہو سکتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح کی پہل کی جانا چاہیے؟ جیسے آپ نے کہا کہ شروعاتی دور میں ہی پہلے سے ساری باتیں طے کر لینا چاہیے، دھرم گروؤں کو اس پر بات کرنا چاہیے کہ اس طرح کا کوئی فساد نہ ہو، خاص طور پر ذاتی فساد نہ ہو. تو کیا سوچ لے کر آپ آگے بڑھ رہے ہیں؟ تو بہت ساری ایسی چیز ہے جو ایک مذہب کی دوسرے مذہب کو تکلیف دے. تو ہمارے جو پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے وہ ہم ہمیشہ تقریر میں کہتے ہیں. تو میں آپ کو یہ ہماری فلسفت ہے، ہمارے پیغمبر نے بتایا تو ہم کو اس پہ چلنا ضروری ہے. جی کہ پوری جہان خلق و عیال اللہ، اوپر والے کے سب بچے ہیں. جی اور اوپر والے سے سب سے زیادہ پیارا شخص کون ہے؟ جو اپنے اوپر والے کے فرزند کا خیال رکھتا ہے. یعنی دوسرے سب، اس میں کوئی ایسا نہیں کہا ہے کہ مسلمان کا ہی خیال رکھے. جی تو سب کے مذہب کے آتے، ہندو ہو، سکھ ہو، جین ہو. تو ایسا ہم سب کو بتائیں گے کہ ہمارے مذہب میں یہ ہے، تو پہلے وہ فالو کرو، تو فساد ہونے کی جگہ ہی نہیں رہتی. پہلے اپنے دھرم کے لوگ کو میں بات کر سکتا ہوں. جی تو ایسے سب دھرم کے لوگ ان کے دھرم کے بات کریں. تقریر میں کہنا آسان ہے جی کہ ایسا مت کرو، ایسا مت کرو، لیکن اپنے لوگ کو کہنا کہ ایسا کرو، اچھا ہے وہ کرو، تو پھر کام ہوتا ہے. سیدنا صاحب آپ تو لگاتار محنت کر رہے ہیں. کئی جتنے بھی سیدنا ہوئے اب تک کے، انہوں نے مانو سیوا، جن ہت، اس طرح کے ہی کام کیے ہیں. قوم کو اور کیا سندیش دینا چاہتے ہیں آپ؟ جو میں نے ابھی کہا، یہ جو ہمارے سب دھرم گرو پہلے ہوئے، ہمارے گرینڈ فادر سیدنا طاہر سیف الدین 51 میں تھے، 52 میں سیدنا محمد برہان الدین، وہ اندور بھی بہت تشریف لائے. میرے والد صاحب سیدنا خزیم قطب الدین، وہ بھی اندور تشریف بہت لائے ہیں. یہاں علاقے میں سفر میں بھی ساتھ میں بہت سفر کی ہے. اور ہمیشہ یہ قوم کی ایکتا اور ہماری قوم کی ایکتا ایک، اور یہاں جو علاقہ کی ایکتا ہے اور پورے دیش کی ہندوستان کی ایکتا ہے، اس کے ہمیشہ یہ بات کی ہے. اور ہمارے یہاں جو سکھامن دی جاتی ہے، شکشا دی جاتی ہے کہ حب الوطن من الایمان، کہ اپنی گاؤں کی محبت کرنا وہ ایک ایمان کی بات ہے، دھرم کی ہی بات ہے. جی تو وہ ہم اسپاؤز کرتے ہیں ہمیشہ کہ وہ زیادہ کرے، اور لیڈ بائی ایگزامپل کرنا ضروری ہے. جی. صرف بات کرنا انف نہیں ہے.
ہم سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. ہم سے بات کر رہے تھے 54ویں دھرم گرو بوہرا سماج کے طاہر فخرالدین صاحب، جنہوں نے بتایا کہ اتحاد ہونا ضروری ہے. قوم کے لیے جس طرح سے کام کیے جا رہے ہیں سبھی کو ایک پلیٹ فارم پر آ کر بات کرنا چاہیے تاکہ دیش میں کسی طرح کا وواد فساد نہ ہو. کیمرہ پرسن پلاش راٹھوڑ کے ساتھ ارشد خان، DJNA نیوز، اندور.